लोग समझते हैं कि पाँव में घुंघरू बांध के नाचना एक फन है, लेकिन कोई मुझसे पूछे तो ये रूह पे लगी वो बेड़ियां हैं जिनकी छन छन हर रात मेरी इज्जत नफ्स का जनाजा निकालती थी। मेरा नाम सबा है। उम्र यही कोई 20 या 21 साल होगी, लेकिन इन 20 सालों में मैंने जिंदगी के इतने रंग देख लिए हैं, इतने भयानक चेहरे देख लिए हैं कि अब मुझे आईने में अपना असल चेहरा भी धुंधला दिखाई देता है। जब मैं छोटी थी तो सोचती थी कि शादी खुशियों का नाम होती है। हर तरफ रंग होते हैं, हंसी मजाक होता है, रोशनियां होती हैं। लेकिन मुझे क्या मालूम था कि एक दिन यही शादियां, यही रोशनियां मेरे लिए एक ऐसी दलदल बन जाएंगी जहां से निकलने का कोई रास्ता नहीं होगा। मैं एक नाचने वाली औरत थी। ये लफ्ज़ कहने में जितना आसान है, सहने में उससे 1000 गुना ज़्यादा तल्ख है। क्योंकि हम लोग पैसे लेके लोगों की शादियों में नाचती थीं, और जब गरीब के घर में भूख नाचती है ना, तो गैरत खुद ब खुद घुंघरू बांध लेती है। मेरे सर पे बूढ़ी माँ की बीमारी का बोझ था, और छोटे बहन भाइयों की भूख का सवाल था, और एक ऐसा माजी जिसे मैं दोहराने से भी कतराती थी। जब कोई रास्ता ना बचा तो मैंने इस बाजार का रुख किया जहाँ औरत के जिस्म और उसकी अदाओं की कीमत लगाई जाती है। हर रात जब मैं स्टेज पे खड़ी होती तो सामने बैठे मर्दों की हवस ज़दा आंखें मुझे अपने कपड़ों के आर पार महसूस होती। अक्सर मर्द शराब के नशे में धत होकर स्टेज पे आते, हमें खींच के जबरदस्ती अपनी गोद में बिठा लेते। उनके मुंह से निकलती हुई बदबू और उनके खुरदरे हाथ जब मेरे वजूद को छूते तो मेरा दिल चाहता कि मैं जमीन में धंस जाऊं। कभी वो हमारे कपड़ों में हाथ डालते तो कभी गिरेबान में पैसे ठोसते। वो नोट जो वो हमारे गिरेबानों में डालते थे वो दरअसल हमारी मजबूरी का सौदा होते थे। और मैं हर रात रोती थी, अपने बिस्तर पे लेट के घंटों अपने जिस्म को रगड़ रगड़ के साफ करने की कोशिश करती थी, जैसे मैं इस गंदगी को अपने वजूद से साफ करना चाहती हूँ जो उन मर्दों की नज़रों ने मेरे ऊपर छोड़ी होती थी। लेकिन अगली रात फिर वही बाजार होता, वही घुंघरू होते और वही हवस के पुजारी होते। ये दिसंबर की एक सर्द और यख रात थी। बाहर तेज हवा चल रही थी और कमरे के अंदर मैं अकेली बैठी सस्ते हीटर के सामने अपने हाथ ताप रही थी, जबकि ताइफे की बाकी लड़कियां दूसरे कमरे में चाय पी रही थीं और हंस हंस के बातें कर रही थीं, क्योंकि उनकी हंसी में एक अजीब सी बेहिसी थी। शायद वो इस जिंदगी की आदी हो चुकी थी, या फिर उन्होंने अपने दर्द को छुपाने के लिए हंसी का नकाब ओढ़ लिया था। लेकिन मैं अब भी इस माहौल से मानूस नहीं हो पाई थी। हर रात का रक्स मेरी रूह पे एक नया जख्म लगा जाता था। मैंने सामने पड़े आईने में खुद को देखा। आंखों के नीचे हल्के गहरे हो रहे थे, जिन्हें छुपाने के लिए मुझे रोजाना भारी मेकअप का सहारा लेना पड़ता था। और लाल रंग की शोख लिपस्टिक जो मेरे होंठों पे लगी थी वो मेरी खामोश चीखों को छुपाने का काम करती थी। मैंने एक गहरी सांस ली और अपने घुटनों में सर दे के बैठ गई, क्योंकि दिल में बस एक ही दुआ थी कि काश कोई ऐसा मुआवजा हो जाए कि मुझे दोबारा कभी इन घुंघरुओं को हाथ न लगाना पड़े, और काश कोई मुझे इस दलदल से निकाल कर एक इज्जत की जिंदगी दे दे। लेकिन मुआवजे सिर्फ किताबों में होते हैं, इस बदनाम गली में नहीं, जहाँ सूरज भी शर्म के मारे अपनी रोशनी देर से भेजता है। अचानक बाहर गली में तेज ब्रेक लगने की आवाज आई। सायरन और गाड़ियों के हॉर्न की आवाज़ से पूरा मोहल्ला गूंज उठा, और हमारे कोठे की निगरान जुबैदा खाला तेजी से कमरे में दाखिल हुई, जिसके चेहरे पर घबराहट और लालच का एक अजीब मरकब था। और वो हामते हुए कहने लगी कि सबा जल्दी उठो, अपने बाल सीधे करो और गिरेबान नीचे को खींचो, क्योंकि बाहर कोई बहुत बड़ा आदमी आया है। मैंने बेदिली से पूछा कि खाला कौन है इस वक्त, क्योंकि रात के 12 बज रहे हैं। तो जुबैदा खाला ने अपने हाथ मरोड़ते हुए कहा कि बहस मत करो लड़की, क्योंकि गाड़ियों का काफिला बाहर खड़ा है और 7 बंदूकों वाले गार्ड्स हैं। कोई बहुत बड़ा चौधरी लगता है, और अगर बात बन गई तो पूरे साल का राशन एक ही रात में निकल आएगा। ये कह के उसने मुझे ज़बरदस्ती उठा के आईने के सामने खड़ा कर दिया। अभी मैं अपने बाल ठीक ही कर रही थी कि कमरे का भारी लकड़ी का दरवाज़ा एक ज़ोरदार धक्के से खुला, और दरवाज़ा इतनी ज़ोर से दीवार से टकराया कि चौखट हिल गई। अंदर एक भारी भरकम रवायती शलवार कमीज़ और ऊपर कीमती वेस्ट कोट पहने एक 50 साला शख्स दाखिल हुआ, जिसके गले में सोने की मोटी चेन चमक रही थी। उंगलियों में नगीनों वाली अंगूठियां थीं, और उसके चेहरे पे एक करख्त, मगरूर और जालिमाना मुस्कुराहट थी। जब उसके पीछे 3 मुसल्ला गार्ड्स खड़े थे, जिनके हाथों में जदीद खुदकार राइफलें थीं, जिन्हें देख के ही जान निकल जाए। उस शख्स के मुंह में पान दबा हुआ था, जिसकी पीक उसने कमरे के कोने में बने गुलदान में थूकी, और उसकी छोटी और मक्कार आंखों ने पूरे कमरे का जायजा लिया। अब वो सीधी मुझ पे आके टिक गई, क्योंकि उसकी नज़रों में वो वहशियाना हवस थी जिसे मैं रोज़ देखती थी। लेकिन उस शख्स की नज़र में एक अजीब सा रोब और गुंडागर्दी भी थी। उसे अपनी भारी और खुरखरी आवाज़ में कहा, तो ये है वो सबा जिसके चर्चे पूरे शहर में हैं।
اس کی آواز میں ایک ایسا تکبر تھا جو سامنے والے کو جھکنے پہ مجبور کر دے۔ زبیدہ خالہ نے فوراً آگے بڑھ کے ہاتھ جوڑے اور چاپلوسی کرتے ہوئے بولی کہ جیت اور چودھری صاحب یہی ہماری سبا ہے اور پورے شہر میں اس جیسا رقص کوئی نہیں کر سکتا۔ یہ تو اپسرا ہے اپسرا، آپ حکم کریں کہ چائے ٹھنڈا کیا لیں گے؟ چودھری نے زبیدہ خالہ کو ہاتھ کے اشارے سے چپ رہنے کو کہا اور اپنے پیچھے کھڑے گارڈ کی طرف دیکھا تو گارڈ نے فوراً اپنے کندھے سے لٹکا ہوا چمڑے کا ایک بڑا بیگ آگے کیا، جس کا زپ کھول کے چودھری نے اس میں سے 500 اور ہزار کے نوٹوں کی بڑی بڑی گڈیاں نکالی۔ وہ 1 2 3 لگاتار نوٹوں کی گڈیاں میرے سامنے پڑے شیشے کے میز پہ پھینکتا چلا گیا، جو کسی کچرے کی طرح گر رہی تھی، لیکن اس کی چمک زبیدہ خالہ کی آنکھوں میں صاف دیکھی جا سکتی تھی، کیونکہ وہ لالچ سے پاگل ہو رہی تھی۔ چودھری نے میز پہ ہاتھ مارتے ہوئے کہا کہ 5 لاکھ روپے ایڈوانس ہے، کیونکہ میرے اکلوتے بیٹے کی شادی ہے اگلے ہفتے، اور شہر کے سب سے بڑے 5 اسٹار ہوٹل کا ہال بک کروایا ہے، جہاں پورے ملک سے بڑے بڑے سیاستدان، وزیر اور بزنس مین آ رہے ہیں، اور وہاں ایک بہت بڑی محفل رقص ہوگی۔ وہ چند قدم آگے بڑھا اور میرے اتنے قریب آ گیا کہ مجھے اس کے مہنگے عطر اور تمباکو کی تیز بو آنے لگی، تو میرا دل گھبرانے لگا اور میں نے غیر ارادی طور پہ اپنے دوپٹے کو سینے پہ کس لیا۔ اسے اپنی جیب سے ایک اور نوٹوں کی گڈی نکالی اور اسے میرے چہرے کے سامنے لہراتے ہوئے انتہائی بدمعاشانہ لہجے میں کہا کہ تمہیں وہاں ناچنے کے لیے آنا ہے، اور یاد رکھنا کہ چودھری غضنفر کا آرڈر ہے یہ، کیونکہ انکار کی گنجائش میری ڈکشنری میں نہیں ہوتی۔ اگر وہاں میرے مہمان خوش ہو گئے تو جتنے نوٹ یہاں پھینکے ہیں اس سے دگنے تمہارے قدموں میں نچھاور کروں گا، لیکن اگر کوئی نخرہ دکھایا یا آنے سے منع کیا تو جو باہر گاڑیاں کھڑی ہیں نا، ان میں اٹھا کے لے جاؤں گا، اور کوئی پوچھنے والا بھی نہیں ہوگا۔ اس کے گھاڑ سے اپنی بندوقوں کو تھوڑا اوپر کیا جیسے وہ چودھری کی بات کی تصدیق کر رہے ہوں، اور کمرے میں ایک دم موت کا سا سناٹا چھا گیا۔ زبیدہ خالہ کا چہرہ بھی اب تھوڑا زرد پڑ چکا تھا، کیونکہ وہ جانتی تھی کہ یہ لوگ کتنے بااثر اور خطرناک ہوتے ہیں، جو قانون کو اپنی جیب میں رکھتے ہیں، اور ہمارے جیسے غریب اور بدنام لوگوں کی جان کی ان کی نظر میں کوئی قیمت نہیں ہوتی۔ میں نے میز پہ بکھری نوٹوں کی گڈیوں کو دیکھا، جو مجھے کاغذ کے ٹکڑے نہیں بلکہ اپنی موت کا پروانہ لگ رہی تھی، اور میرا دل اندر سے چیخ رہا تھا کہ میں اس بدماش کے منہ پہ یہ پیسے مار دوں اور کہہ دوں کہ میں نہیں آؤں گی، مجھے تمہاری یہ شادی نہیں چاہیے، اور مجھے تمہارے گندے مہمانوں کے سامنے نہیں ناچنا۔ لیکن میں مجبور تھی، کیونکہ اگر میں منع کرتی تو یہ لوگ نہ صرف میرا بلکہ میری بوڑھی ماں اور بہن بھائیوں کا جینا حرام کر دیتے۔ چودھری غضنفر نے میری خاموشی پہ غراتے ہوئے کہا کہ کیا ہوا لڑکی، سانپ سونگ گیا ہے کیا؟ اور اس نے اپنے ہاتھ کی پوروں سے میرے چہرے کو چھونے کی کوشش کی، تو میں فوراً 2 قدم پیچھے ہٹ گئی اور اپنی نظر جھکا کے بول پڑی کہ میں آ جاؤں گی چودھری صاحب۔ میری آواز بمشکل میرے حلق سے نکلی تھی۔ چودھری غضنفر نے ایک زوردار قہقہا لگایا، جس سے اس کا بھاری پیٹ ہلنے لگا، اور کہنے لگا کہ ہا ہا ہا، یہ ہوئی نا بات، کیونکہ مجھے فرما بردار لڑکیاں بہت پسند ہیں۔ اگلے جمعے کی رات ٹھیک 8 بجے گاڑی تمہیں لینے آ جائے گی، اس لیے تیار رہنا اور اپنی سب سے بہترین پوشاک پہننا، کیونکہ اس رات چودھری کے مہمانوں کا دل بہلانا ہے تمہیں۔ وہ مڑا اور اپنے گارڈز کے ساتھ جوتے چٹکھاتا ہوا کمرے سے باہر نکل گیا، لیکن اس کے جانے کے بعد بھی کمرے میں اس کے خوف کے سائے منڈلا رہے تھے، جبکہ زبیدہ خالہ فوراً میز پہ لپٹی اور نوٹوں کی گڈیوں کو اپنے سینے سے لگا کے پاگلوں کی طرح ہنستے ہوئے کہنے لگی، او خدایا صبا، تو ہماری قسمت بدل دے گی، کیونکہ اتنے پیسے میں نے تو زندگی میں ایک ساتھ نہیں دیکھے۔ لیکن میں وہیں فرش پہ بیٹھ گئی اور میری آنکھوں سے 2 آنسو ٹپک کے میرے لال جوڑے پہ گر گئے۔ اس سب کو سوچتے ہوئے میرے دل میں ایک شدید بے بسی کی لہر دوڑ گئی، کیونکہ میں کسی طرح اس دلدل سے چھٹکارا پانا چاہتی تھی، لیکن شاید یہ میرے نصیب میں ہی نہیں تھا، اور جو کچھ میں ماضی میں کر چکی تھی یا جس گناہ کا داغ میرے دامن پہ لگ چکا تھا، اسی گناہ کی وجہ سے میں آج تک اس دلدل میں سانس لے رہی تھی، اور اب تو میری روح بھی اس گھٹن کی عادی ہوتی جا رہی تھی۔ جبکہ اس رات چودھری غضنفر کے جانے کے بعد محفل زیادہ دیر نہیں چلی اور کوٹھا جلدی بند ہو گیا، اسی لیے میں سب کچھ چھوڑ چھاڑ کے واپس اپنے اندھیرے کمرے میں آ گئی، جہاں میں بستر پہ لیٹ کے سارا وقت بس یہی سوچتی رہی کہ یہ چودھری غضنفر جیسے آدمی آخر کیسے ہوتے ہیں، اور انہیں ذرا سی بھی شرم و حیا کیوں نہیں ہوتی، جو اپنے خاندان کی عورتوں کو دنیا کی سب سے بڑی عزت دار کہتے ہیں، اور دوسروں کی بیٹیوں کو بھری محفل میں نچوانا خوب جانتے ہیں، کیونکہ ان کی نظر میں ہمارے جیسے غریبوں کی بیٹیاں صرف گوشت کا ایک ٹکڑا ہوتی ہیں، جنہیں وہ اپنے پیسوں کے زور پہ خرید سکتے ہیں اور اپنی جھوٹی شان و شوکت کے لیے تماشا بنا سکتے ہیں۔ ساری رات میری آنکھوں میں کٹ گئی، اور جب اگلے دن میں اپنے کمرے سے باہر نکلی تو زبیدہ خالہ ہال میں بیٹھی چائے کی چسکیاں لے رہی تھی،
और मुझे देखते ही उसके चेहरे पे एक अजीब सी चमक आ गई और वो कहने लगी, सबा, तुझे पता भी है वो चौधरी गजनफर कौन था जो कल रात यहाँ आया था? अरे वो तो इस मुल्क का बहुत बड़ा सियासतदान है, और मैंने बाजार में सुना है कि मुस्तकबिल में वो इस मुल्क का वजीर आजम भी बन सकता है। इसलिए मैं तो कहती हूँ तू अभी से अपनी तैयारी पकड़ और उसके बेटे की महफिल में ऐसा नाच दिखा कि चार चांद लगा देना। क्योंकि क्या पता कल को तू उन बड़े बड़े ऐवानों में जाकर रक्स की महफिल सजाए और हमारे इस कोठे का नाम पूरे मुल्क में रोशन हो जाए, जहाँ सिर्फ वज़रा और हुक्मरान आया करेंगे। लेकिन खाला की ये बातें मेरे दिल पे तीर की तरह चुभ रही थी, क्योंकि वो पैसों की लालच में अंधी हो चुकी थी। चौधरी गजनफर की उस बड़ी शादी की दावत में अभी कुछ दिन बाकी थे, और इससे पहले भी हमें 3 अलग-अलग जगहों पर अपने काम के लिए जाना था, क्योंकि ज़ुबैदा खाला ने पहले से ही वहाँ के पैसे ले रखे थे, और आज रात भी मैं इसी तरह की एक महफ़िल के लिए तैयार हो रही थी। जब खाला मेरे कमरे में दाखिल हुई तो उसके हाथ में एक इंतहाई मुख्तसर और शोख रंग का लिबास था। उसने मुझे बहुत ही छोटी-सी चोली थमा दी और अपने मुँह में पान चबाते हुए कुछ इस अंदाज़ में कहा कि सबा, लड़की हो सके तो लहंगा बिल्कुल नीचे से पहनना, क्योंकि मर्दों को जब औरत का जिस्म नज़र आता है तो वो पागल हो जाते हैं, और वैसे भी ज़्यादा पैसे निछावर करते हैं, और जितने ज़्यादा पैसे वो निछावर करेंगे उतना ही हमारा और तुम्हारा फ़ायदा होगा। खाला ने जब ये बात कही तो मुझे उस वक्त ज़ुबैदा खाला के पूरे वजूद से एक किस्म की कराहियत महसूस हो रही थी, क्योंकि मुझे ये बात कभी समझ नहीं आती थी कि एक औरत होकर वो कैसे दूसरी औरतों के साथ ये सब कुछ करने का गंदा धंधा इतने फ़ख्र से कर लेती है, और उसे ज़रा बराबर भी रहम क्यों नहीं आता। लेकिन फिर अगले ही पल मैं अपने दिल को ये समझा के खामोश हो जाती कि शायद किसी दौर में वो भी मेरी ही तरह मजबूर रही होगी, और इसी मजबूरी ने उसे आज इस मोड़ पे ला खड़ा किया है जहाँ उसकी बकिया गैरत भी मर चुकी। खैर, मैंने वो सब किया और उस रात में अपने ताइफे की 2 और लड़कियों के हमरा उस महफिल में जाने के लिए निकली, तो ज़ुबैदा खाला ने अपने 2 खास और वफादार आदमी भी हमारी निगरानी के लिए हमारे साथ भेजे थे, ताकि रास्ते में या महफिल में कोई गड़बड़ ना हो। और जैसे ही हम वहाँ पहुँचे और मैंने स्टेज पे जाके नाचना शुरू किया तो हॉल का माहौल एकदम बदल गया। गाने की तेज़ धुन पे जैसे ही मेरे घुंघरू बजे तो ना जाने कहाँ-कहाँ से सब अपनी सीटों से उठ के पागलों की तरह स्टेज की तरफ भागे, और पूरा स्टेज उनके हजूम से भर गया। वहाँ कोई बदतमीज शख्स मुझे ज़बरदस्ती छूने की कोशिश कर रहा था, तो कोई शराब के नशे में धत होके मुझे अपनी बाहों में जकड़ के अपनी गोद में बिठाना चाहता था, और मर्दों को वो वहशी हजूम मेरी तरफ इस तरह लपक रहा था जैसे वो मुझे कच्चा चबा जाएंगे। उस अफरा तफरी में कोई मेरी झोली में ज़बरदस्ती नोट फंसा रहा था, तो कोई मेरे गिरबान को पीछे से खींच खींच के उसमें नोटों की गड्डियाँ डाल रहा था। उनके खुरदरे और गंदे हाथ जब मेरे जिस्म से टकरा रहे थे तो मेरा जी चाहता था कि मैं वहीं चीख चीख के रोना शुरू कर दूं। लेकिन मैं उस सब चीज़ों से शदीद कराहियत खाने और अंदर से बिल्कुल मर जाने के बावजूद भी अपने चेहरे पे एक झूठी और दिलकश मुस्कुराहट सजाए बस एक मुसलसल रक्स करती जा रही थी। क्योंकि अगर मैं ज़रा सा भी पीछे हटती या अपना नखरा दिखाती तो ज़ुबैदा खाला के वो आदमी जो नीचे खड़े पहरा दे रहे थे वो कोठे पे वापस जाके मेरी बूढ़ी माँ और बहन भाइयों का जीना हराम कर देते। इसलिए मैंने अपने आंसुओं को अपने हलक में ही डुबा लिया, और उस रात मेरी उस गंदी महफिल के ख़त्म होने तक अपने वजूद की धज्जियाँ उड़ाती रही, ताकि अपने घर का चूल्हा जला सकूं। अब उस रात की महफिल से वापसी का सफ़र शुरू हो चुका था, और हम तीनों लड़कियां गाड़ी की पिछली सीट पे खामोश बैठी थीं, जबकि आगे खाला के वो 2 गुंडे सिगरेट के धुएं उड़ा रहे थे, जिनकी नज़रें अब भी शीशे से हम पे टिकी हुई थीं। मेरे गिरबान और झोली में जो नोट ठोसे गए थे वो सब एक थैले में जमा कर दिए गए, क्योंकि उस बाजार का असूल यही था कि कमाई से पहले खाला के हाथ में जाती थी, और फिर उसमें से चंद टके हमारी मजबूरी की कीमत के तौर पे हमें मिलते थे। नाज़ी और शम्मी जो मेरे साथ गई थीं वो तो थकन के मारे सीट पे सर टिकाए सो चुकी थीं, लेकिन मेरी आंखों से नींद कोसों दूर थी। मैं खिड़की के शीशे पर अपना माथा टिकाए बाहर के अंधेरे को देख रही थी, और अपने दिल में चौधरी गजनफर की उस आने वाली महफिल का सोच के कांप रही थी कि जब एक आम से शादी की महफिल में मर्द इस हद तक दरिंदे बन जाते हैं तो उस चौधरी के यहाँ जहाँ बड़े बड़े सियासतदान और बासर लोग आएंगे, वहाँ मेरे साथ क्या सलूक होगा? वहाँ तो कानून भी उनका अपना होगा, और कोई मुझे उनके हाथों से बचाने वाला भी नहीं होगा। यही सोचते सोचते जब हम वापस कोठी पे पहुंचे तो सुबह के 4 बज रहे थे, और पूरा बाजार अब खामोश हो चुका था। मैंने अपने कमरे में जाकर जल्दी से वो तंग चोली और लहंगा उतारा, और अपने पाँव से वो भारी घुंघरू खोल कर जमीन पे फेंक दिए, जिनके निशानात मेरे टखनों पे नीले जख्मों की सूरत में उभर आए थे। मैंने गुसल खाने में जाके नलके के नीचे बैठ के अपने जिस्म को साबुन से उस तरह रगड़ना शुरू किया जैसे मैं उन तमाम मर्दों के गंदे हाथों के लम्स को अपने वजूद से मिटा देना चाहती हूँ। लेकिन वो सस्ते इत्र और शराब की बू मेरी रूह के अंदर तक बस चुकी थी, जो किसी साबुन से साफ होने वाली नहीं थी।
میں نے शीशे में अपने चेहरे को देखा जिस पे काजल फैल के आंसुओं के साथ बह चुका था। मैंने खुद से सवाल किया कि सबा तू कब तक इस जहन्नुम में चलेगी? क्या तेरी जिंदगी का अंजाम भी जुबैदा खाला जैसा ही होगा, जो बूढ़ी होकर दूसरी लड़कियों की इज्जत का सौदा करेगी, या फिर कोई तुझे यहाँ से निकाल ले जाएगा? लेकिन इस सवाल का जवाब देने वाला कोई नहीं था, सिवाय उस कमरे की खामोशी के। अगले 2 दिन इसी तरह की 2 और महफिलों में गुजरे, जहाँ वही गंदे चेहरे, वही हवस भरी नजरें और वही नोटों की गड्डियां मेरा मुकद्दर बनी, और हर रात मैं पहले से ज्यादा टूट के बिखरती रही। यहाँ तक कि वो दिन भी आ गया जिसका चौधरी गजनफर ने हुक्म दिया था, यानी उसके इकलौते बेटे की शादी का दिन। सुबह से ही कोठे पे एक अजीब सी हलचल थी। जुबैदा खाला ने शहर के सबसे महंगे पार्लर से एक लड़की को बुलाया था, ताकि वो मुझे इस तरह तैयार करे कि चौधरी के मेहमान देखते ही रह जाएं। उस लड़की ने मेरे चेहरे पर तहों की तरह मेकअप थोपना शुरू कर दिया और मेरे बालों को इस तरह संवारा कि मैं खुद को ही पहचान नहीं पा रही थी। दोपहर के वक्त खाला मेरे कमरे में एक बहुत बड़ा और भारी डिब्बा लेके आई, जिसके अंदर वो सुर्ख और सुनहरी रंग का लहंगा था, जो खास तौर पर उस रात के लिए तैयार करवाया गया था। खाला ने वो लिबास मेरे सामने रखते हुए कहा कि सबा, आज की रात तेरी जिंदगी की सबसे बड़ी रात है। अगर चौधरी साहब खुश हो गए तो समझो हमारी 7 पुश्तें बैठ के खाएंगी। इसलिए दिल खोल के नाचना और कोई शिकायत का मौका मत देना। मैंने उस लिबास को देखा जो बज़ाहिर बहुत कीमती और खूबसूरत था, लेकिन मेरे लिए वो किसी फांसी के फंदे से कम नहीं था। शाम के ठीक 7 बजे होटल की तरफ से भेजी गई वो बड़ी काली चमकती हुई गाड़ी हमारे कोठे के बाहर आके खड़ी हो गई, जिसका गार्ड वही करख्त चेहरे वाला आदमी था जो उस रात चौधरी के साथ आया था। उसे गाड़ी का दरवाज़ा खोला और हम सब उसमें बैठ गए, और अब हमारी गाड़ी उस 5 स्टार होटल की तरफ बढ़ रही थी, जहाँ मेरी ज़िंदगी का वो सबसे बड़ा तूफ़ान मेरा इंतज़ार कर रहा था, जिसका मैंने अपने वहमो-गुमान में भी नहीं सोचा था। जब हम उस 5 स्टार होटल में पहुँचे जहाँ चौधरी के बेटे की शादी थी, तो हमें होटल के पिछले रास्ते से अंदर ले जाया गया, और वहाँ हमारे लिए खसूसी कमरा दिया गया, जहाँ बैठ के हमें अपनी आखिरी तैयारी मुकम्मल करनी थी। वो कमरा इतना बड़ा और आलीशान था कि वहाँ की दीवारों पे लगे कीमती शीशे और मखमली सोफे देख के ही अंदाज़ा हो रहा था कि किसी बहुत ही अमीर ख़ानदान की महफ़िल है। ज़ुबैदा खाला बार-बार मेरे बाल ठीक कर रही थी और मुझे समझा रही थी कि सबा, आज अपनी ज़िंदगी का सबसे बेहतरीन रक़्स करना है, क्योंकि आज चौधरी गज़नफ़र के सामने तुम्हारी इज़्ज़त का सवाल है। फिर कुछ ही देर के बाद जब मेहमानों की आमद का वक्त हुआ और हॉल पूरी तरह से भर गया, तो चौधरी के गार्ड्स हमें लेने के लिए आए और हमें उस बड़े से हॉल में ले जाया गया, जहाँ बिल्कुल बीचों बीच एक बहुत बड़ा डांस फ्लोर बना हुआ था, और हमें उसी जगह पे खड़े होकर रक्स करना था। मैं और मेरी दोनों साथी लड़कियां स्टेज के मरकज़ में जाके खड़ी हो गईं, और तभी हॉल के बड़े बड़े स्पीकर्स पे एक तेज़ गाना लगा दिया गया, और मेहमान आते जा रहे थे और हमने भी गाने की धुन के साथ धीरे धीरे अपना रक्स शुरू कर दिया था। रक्स करते हुए मेरी नज़रें चारों तरफ घूम रही थीं, और मैं वहाँ का माहौल देखकर हैरान हो रही थी, क्योंकि कोई आम शादी नहीं, बल्कि यहाँ सिक्योरिटी बहुत हाई थी। जगह जगह काले सूट पहने मुसल्ला गार्ड्स खड़े थे, और होटल का हर एक कोना, वहाँ की लाइट्स, फूलों की सजावट और मेहमानों के लिबास, हर चीज़ बहुत ही आलीशान थी। मैंने अपनी पूरी ज़िंदगी में आज तक इतनी बड़ी और महंगी शादी कभी नहीं देखी थी, और उस चमक-दमक को देख के जहाँ बाकी लड़कियाँ खुश हो रही थीं, वहीं उस शादी को देख के मुझे अपने माज़ी के वो दिन याद आ रहे थे, जब मैं भी एक आम लड़की की तरह अपने घर में बैठ के दुल्हन बनने के ख्वाब देखा करती थी, और सोचा करती थी कि एक दिन मेरा भी अपना घर होगा, मेरा एक शौहर होगा जो मुझे दुनिया की तमाम खुशियाँ देगा, और मैं भी किसी के घर की इज़्ज़त बन के जाऊँगी। लेकिन अफ़सोस कि उन्हीं खूबसूरत ख्वाबों की कीमत आज मैं इस डांस फ्लोर पे पहुंच के भुगता रही थी, जहाँ दुनिया भर के मर्द मुझे अपनी हवस भरी नज़रों से देख रहे थे, और मैं उनके सामने नाचने में मजबूर थी, क्योंकि माजी के उस एक धोखे ने मेरे तमाम ख्वाबों को मिट्टी में मिला के मुझे उस बाजार का तमाशा बना दिया। अभी रक्स करते हुए कुछ ही देर गुजरी कि हॉल के कोने में बैठे एक उधेड़ उम्र आदमी ने उंगली के इशारे से मुझे अपनी तरफ बुलाया। ये देख के ही मेरी जान निकल गई, क्योंकि वो आदमी जिस तरह शराब के नशे में धत होके मुझे घूर रहा था, उससे मुझे अच्छी तरह अंदाजा था कि वो अब मेरे साथ क्या सलूक करने वाला है। मगर मेरी मजबूरी थी कि मैं चौधरी गज़नफ़र के खौफ और ज़ुबैदा खाला के गुंडों के डर से मना नहीं कर सकती थी। इसलिए मैं धीमे-धीमे रक़्स करती हुई और अपने कदमों को ज़बरदस्ती घसीटती उसके करीब गई, तो उस वहशी ने एकदम मेरा हाथ खींच के मुझे अपनी गोद में बिठा लिया, और पैसे देने के बहाने मेरे वजूद पे यहाँ-वहाँ हाथ लगाने लगा। उसकी इस घिनौनी हरकत ने मेरे अंदर एक अजीब-सी बेचैनी और वहशत पैदा कर दी थी, और मेरी रूह तक काँप उठी थी।
लेकिन मैंने अपने रोने को रोका और इंतहाई महारत से तेज़ी से उसके पास से उठी और वापस डांस फ्लोर पे चली गई। जबकि अपने हाथों में मैंने वो नोट दबा लिए जो उसने मेरी तरफ उछाले थे, और कुछ नोट उसने ज़बरदस्ती मेरी झोली में भी फंसा दिए थे। और अब भी वो दूर बैठा अपनी हवसज़दा निगाहों से मुझे इसी तरह देख रहा था, जैसे मुझे कच्चा चबा जाएगा। और मैं अंदर ही अंदर कुढ़ रही थी कि अभी तक तो बारात भी नहीं आई थी। न दूल्हा था, न दूल्हे वाले, और ना ही चौधरी गज़नफ़र अभी तक मुझे हॉल में नज़र आए थे। और उनके आने से पहले ही यहाँ के मेहमानों ने मेरे साथ ऐसी घटिया हरकतें शुरू कर दी थीं, जिसकी वजह से मेरे चेहरे पे एक साथ कई रंग आके गुज़रे और मेरी आँखों में आँसू तैरने लगे। इतने में अचानक हॉल में बारात के आने का शोर गूंजने लगा। ढोल बजने लगे और पटाखों की आवाज़ें आने लगीं। तो शोर को सुन के मेरे दिल को थोड़ा सुकून हुआ कि चलो शुक्र है, अब ज़्यादा मेहमानों और चौधरी के ख़ानदान की मौजूदगी में ये इज़्ज़तदार लोग कम से कम ऐसी ओछी हरकतें तो नहीं करेंगे और थोड़ी तमीज़ का मुज़ाहरा करेंगे। लेकिन जैसे ही हॉल के बड़े चमकते हुए दरवाजे खुले और उनके अंदर से दूल्हा दाखिल हुआ और रक्स करते करते अचानक मेरी नज़र बिल्कुल सीधी उसके चेहरे पे पड़ी, तो मेरे 14 तबक रोशन हो गए और मेरे पाँव ज़मीन से चिपक के रह गए। क्यों, ये तो मेरे वहमो गुमान में भी नहीं था कि मैं जिस शादी में एक रक्कासा बन के सबका दिल बहलाने के लिए आई हूँ, वो शादी किसी और की नहीं बल्कि मेरे ही साबिका शौहर की होगी, जिसने मुझे इस दलदल में ला के फेंका था। उस सफ़ेद रंग की कीमती रेशमी शेरवानी पहने हुए, सर पे दूल्हे का सेहरा सजाए, इंतहाई शान से अपने दोस्तों के हजूम में हंस रहा था और चौधरी गज़नफ़र उसके कंधे पे हाथ रख के फ़ख्र से मुस्कुरा रहे थे। यानी हामिद कोई आम लड़का नहीं था, बल्कि वो उसी बासर सियासतदान चौधरी गज़नफ़र का इकलौता बेटा था, जिसे 2 साल पहले अपने नाम और अपनी पहचान को छुपा के मुझसे झूठी मोहब्बत का ड्रामा रचाया था। और जब उसका दिल भर गया तो मुझे एक रात धोखे से शराब पिला के अपने ही दोस्तों के हवाले कर दिया और खुद हमेशा के लिए गायब हो गया। जिसके बाद ज़माने की ठोकरों ने मुझे इस कोठे पे पहुंचा दिया। और आज कुदरत का एक ऐसा भयानक मजाक था कि वो शख्स एक बहुत बड़े ख़ानदान का चश्म चराग बन के किसी अमीर लड़की से दूसरी शादी रचा रहा था, और मैं उसी के बाप के टुकड़ों पे पलने वाली एक नाचने वाली बनकर उसकी महफ़िल की रौनक बढ़ाने के लिए स्टेज पे थरक रही थी। मेरे हाथ-पाँव यकदम ठंडे पड़ गए और ऐसा लगा जैसे मेरे जिस्म का सारा खून जम गया हो, क्योंकि जिस शख्स का चेहरा मैं अपनी ज़िंदगी में दोबारा कभी नहीं देखना चाहती थी, आज वो मेरे सामने एक दूल्हा बन के खड़ा था और लाउड स्पीकर पे बजने वाला गाना अब मेरे कानों में लोहे की गर्म सलाखों की तरह चुभ रहा था। लेकिन मुझे अपने चेहरे पे मुस्कुराहट बरकरार रखनी थी, क्योंकि अगर मैंने यहाँ कोई तमाशा किया तो चौधरी के गार्ड्स मुझे यहीं गोली मार देते। और हामिद जो अभी तक अपने दोस्तों में मगन था, उसने अभी तक स्टेज की तरफ नहीं देखा था। लेकिन मैं जानती थी कि जैसे ही उसकी नज़र मुझ पे पड़ेगी, उस आलीशान हॉल में खामोश क़यामत टूट पड़ेगी। मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा था और मेरा सर बुरी तरह चकरा रहा था। इसलिए मैंने मज़ीद वहाँ खड़े रहना मुनासिब न समझा और अपनी दोनों साथी लड़कियों को वॉशरूम का बहाना बनाया और तेज़ी से वॉशरूम का रुख किया। मेरी दोनों साथियों ने वहाँ खड़े चौधरी के गार्ड्स को इशारे से बता दिया था कि मैं वॉशरूम जा रही हूँ, ताकि वो परेशान ना हो। और लेडीज़ वॉशरूम में दाखिल होते ही मैंने अंदर से मजबूती से दरवाज़ा बंद किया और वहीं वॉश बेसिन का नलका तेज़ खोल के गहरे गहरे सांस लेते हुए अपने आंसू बहाने लगी थी, ताकि मेरी सिसकियों की आवाज़ बाहर ना जा सके। और नलके के बहते पानी के साथ ही मेरे माज़ी का एक-एक पल मेरी आँखों के सामने फ़िल्म की तरह चलने लगा था। और मुझे अपना वो खूबसूरत माज़ी याद आने लगा, जब मैं इस गंदगी से दूर एक पाकीज़ा ज़िंदगी गुज़ार रही थी। क्योंकि मैं एक शरीफ़ और मिडिल क्लास घराने की लड़की थी और मेरे बाबा एक स्कूल के उस्ताद थे, जो अपनी हलाल की कमाई से हमारा पेट पालते थे। हाँ, हम बहुत अमीर तो नहीं थे, लेकिन बहुत अच्छे तरीके से अपना गुज़ारा कर रहे थे और हमारी ज़िंदगी में एक सुकून था कि तभी हामिद मेरी ज़िंदगी में एक तूफ़ान बन के आया। और उस वक़्त मैं सिर्फ़ 16 साल की एक नादान लड़की थी, जो नई-नई कॉलेज जाती थी और दुनिया के मकरो-फ़रेब से बिल्कुल अनजान थी। मुझे पहली बार कॉलेज के रास्ते में ही मिला था, जहाँ उसकी एक बड़ी-सी स्याह चमकती हुई गाड़ी सड़क के किनारे ख़राब खड़ी थी और वो गाड़ी से उतर के शायद अपने किसी मैकेनिक को फ़ोन करने की कोशिश कर रहा था कि जब ही उसकी नज़र मुझ पे पड़ी, जो अपने हाथ में किताब पकड़े वहाँ से गुज़र रही थी। और उसने मेरे हाथ में पानी की बोतल दे के बड़े मासूमाना अंदाज़ में मुझसे पीने के लिए पानी माँग लिया। मैंने भी एक शरीफ लड़की की तरह इंसानियत और मदद के नाम पे बाहर रुक के उसे पानी पिलाया, और वो पानी पीते-पीते मेरी मासूमियत और खूबसूरती में इस तरह खो सा गया कि उसकी नज़रें मुझसे हट ही नहीं रही थीं। इसके बाद उसे बाकायदा मनसूबाबंदी के तहत रोज़ मेरे कॉलेज के रास्ते में आना शुरू कर दिया। वो घंटों मेरी एक झलक देखने के लिए वहाँ अपनी महँगी गाड़ी में खड़ा रहता और मैं भी नई-नई जवान थी।
اسی لیے جوانی کے نادان تقاضوں اور اس کی مسلسل توجہ نے مجھے آہستہ آہستہ اس کی طرف مائل کر دیا، اور یوں ایک ہی دن باتوں ہی باتوں میں نمبروں کے تبادلے کے بعد ہماری یہ اندھی محبت پروان چڑھتی چلی گئی۔ مجھے لگتا تھا حامد سے زیادہ مجھے کوئی پیار نہیں کر سکتا۔ حامد نے میرے سامنے محبت کا ایسا ڈرامہ رچا رکھا تھا کہ مجھے اس کی ہر جھوٹی بات بھی سچ لگنے لگی تھی۔ وہ روزانہ کالج کے باہر گھنٹوں کھڑا رہتا، اور جب میں گاڑی کے قریب سے گزرتی تو وہ گلدستے یا کوئی قیمتی تحفہ میری طرف بڑھا دیتا۔ شروع میں تو میں نے بہت نخرے دکھائے اور شریف زادیوں کی طرح اس سے بات کرنے سے کتراتی رہی، لیکن اس کی مسلسل توجہ، اس کے میٹھے بول اور اس کی امیرانہ شان و شوکت نے آہستہ آہستہ میرے دل کے سارے دروازے کھول دیے۔ وہ فون پہ رات رات بھر مجھ سے باتیں کرتا اور مستقبل کے ایسے حسین خواب دکھاتا کہ میری نادان عقل اس کی پجاری بن گئی۔ وہ کہتا تھا، صبا، تم دنیا کی سب سے خوبصورت لڑکی ہو، اور تمہارے بنا میری زندگی ادھوری ہے۔ میں تمہیں اپنے گھر کی ملکہ بنا کے رکھوں گا اور تمہیں کسی چیز کی کمی نہیں ہونے دوں گا۔ اس کی ان باتوں نے میرے اندر ایک ایسی اندھی عقیدت پیدا کر دی کہ مجھے اپنے استاد باپ کی سفید داڑھی اور ماں کی ممتا بھی اس کی محبت کے سامنے ہیچ نظر آنے لگی تھی۔ جب بھی میں اس سے کہتی کہ حامد، تم اپنے والدین کو میرے گھر بھیجو تاکہ ہم عزت کے ساتھ رشتہ طے کر سکیں، تو وہ ہمیشہ کوئی نہ کوئی بہانہ بنا دیتا کہ ابھی میرے ابو ایک بہت بڑے سیاسی مشن پہ ہیں اور وہ اس وقت میری شادی کے لیے نہیں مانیں گے، لیکن تم فکر مت کرو، میں سب ٹھیک کر دوں گا۔ اور یوں وقت گزرتا گیا، یہاں تک کہ ایک دن اس نے فون پہ روتے ہوئے مجھ سے کہا کہ صبا، میرے گھر والے میری شادی میری کزن سے طے کر رہے ہیں، اور اگر تم نے اب بھی میرا ساتھ نہ دیا تو میں خودکشی کر لوں گا۔ اس سے تم کل ہی اپنے گھر سے بھاگ کے چلی آؤ، ہم دوسرے شہر جا کے کورٹ میرج کر لیں گے، اور جب شادی ہو جائے گی تو ہم تمہارے گھر والوں کو بتا دیں گے اور مجبوری میں ہمیں قبول کر لیں گے۔ اس کی اس جذباتی بلیک میلنگ نے میری سوچ سمجھنے کی صلاحیت ہی ختم کر دی، اور میں نے اپنی خاندانی عزت کو اس کے جھوٹے پیار پہ قربان کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ اگلی صبح میں نے کامتے ہاتھوں سے اپنے کمرے کی میز پہ خط لکھا، جس میں نے اپنے بابا اور ماں سے معافی مانگتے ہوئے لکھا تھا کہ میں اپنی مرضی سے حامد کے ساتھ جا رہی ہوں اور ہم شادی کر رہے ہیں، اس لیے آپ لوگ میری تلاش مت کیجیے گا۔ یہ خط وہاں رکھ کے میں نے اپنے چند کپڑے ایک بیگ میں ڈالے اور چوری چھپے گھر کے پچھلے دروازے سے نکل گئی، جہاں حامد اپنی کالی گاڑی لیے میرا انتظار کر رہا تھا۔ گاڑی میں بیٹھتے ہی اس نے مجھے گلے سے لگا لیا اور کہا، تم نے آج ثابت کر دیا کہ تم مجھ سے کتنی محبت کرتی ہو۔ مجھے اسی وقت اپنے شہر سے بہت دور ایک دوسرے انجان شہر لے گیا، جہاں اس نے پہلے سے ایک چھوٹا سا مکان کرائے پہ لے رکھا تھا۔ وہاں پہنچ کے اس نے ایک فرضی قاری اور 2 گواہوں کا بندوبست کیا، جنہوں نے کچھ کاغذات پہ مجھ سے دستخط کروائے اور اسے شادی کے نام پہ مجھ سے نکاح کا وہ ڈھونگ رچوایا جس پہ میں نے اندھا یقین کر لیا تھا۔ اس کے بعد کے وہ 7 دن میری زندگی کے وہ دن تھے جب میں نے خود کو دنیا کی خوش قسمت ترین لڑکی سمجھا۔ حامد مجھے بے انتہا پیار کرتا، وہ میرے لیے اچھے اچھے کھانے لاتا اور مجھے اپنی محبت کے جال میں مزید جکڑتا رہا۔ اسے ایک ہفتے تک مجھے بھرپور طریقے سے استعمال کیا، اور جب اس کی ہوس کا دل بھر گیا تو اس کا رویہ یکدم بدلنے لگا۔ وہ فون پہ مصروف رہنے لگا اور مجھ سے سیدھے منہ بات بھی نہیں کرتا تھا، یہاں تک کہ 7ویں دن کی رات وہ اپنے 3 دوستوں کو اس مکان پہ لے آیا جن کی نظروں میں وہی وحشیانہ ہوس تھی جو میں آج کل روز دیکھتی ہوں۔ حامد نے مجھے چائے پینے کو دی جس میں اس نے کوئی نشہ آور چیز ملا رکھی تھی۔ چائے پیتے ہی میرا سر چکرانے لگا اور میں نیم بے ہوشی کی حالت میں چلی گئی۔ تبھی حامد نے مجھے اپنے ان دوستوں کے حوالے کر دیا اور خود وہاں سے ہمیشہ کے لیے غائب ہو گیا۔ مجھے یاد ہے جب میں نے ہوش میں آنے کی کوشش کی تو حامد وہاں نہیں تھا، بلکہ اس کے وہ تینوں دوست باری باری میرے وجود کو نوچ رہے تھے۔ میں چیختی رہی، چلاتی رہی، اس کا نام پکارتی رہی، لیکن وہاں کوئی میری فریاد سننے والا نہیں تھا۔ ان درندوں نے پورے 2 دن تک مجھے اس بند کمرے میں اپنی حیوانیت کا شکار کیا اور میری روح تک کو پامال کر دیا۔ جب میں نڈھال ہو کے مرنے کا قریب پہنچی تو انہوں نے مجھے ایک پرانی چادر میں لپیٹا اور رات کے اندھیرے میں شہر کے ایک سنسان کونے میں کچرے کے ڈھیر پہ پھینک کر فرار ہو گئے۔ میں کئی گھنٹوں تک اس کچرے کے ڈھیر پر بے سدھ پڑی رہی، یہاں تک کہ صبح کے وقت ایک بوڑھے کچرا چننے والے نے مجھے دیکھا اور اسے مجھ پہ ترس آ گیا۔ اسے مجھے پانی پلایا اور اپنی پھٹی پرانی چادر میرے اوپر ڈالی۔ میرے پاس نہ پیسے تھے، نہ تن ڈھانپنے کے لیے صحیح کپڑے تھے، لیکن میرے اندر اپنے گھر واپس جانے کی ایک تڑپ جاگ اٹھی تھی۔ میں نے بھیک مانگ کر اور لوگوں کے آگے ہاتھ جوڑ کے بڑی مشکل سے بس کا ٹکٹ کروایا اور روتی پیٹتی واپس اپنے شہر پہنچی۔ جب میں اپنے محلے کی گلی میں داخل ہوئی تو وہاں عجیب سا سناٹا تھا، اور جیسے ہی میں اپنے گھر کے دروازے پہ پہنچی تو وہاں سفید کپڑے میں لپٹی چند عورتیں بیٹھی تھیں۔ میرا دل زور سے دھڑکا، اور جب میں اندر گئی تو پتہ چلا کہ میرے جانے کے بعد جو خط میں چھوڑ کے بھاگی تھی اس کا صدمہ میرے بوڑھے استاد باپ سے برداشت نہ ہوا۔
اور وہ اسی رات دل کا دورہ پڑنے سے مر گئے۔ میرے بابا کی موت کی خبر نے مجھے اندر سے بالکل کھوکھلا کر دیا، اور میں ان کی تصویر سے لپٹ کے زاروں قطار رونے لگی، لیکن وہاں موجود رشتہ داروں نے مجھے دیکھتے ہی طعنے دینا شروع کر دیے۔ ہم چونکہ ایک جوائنٹ فیملی میں رہتے تھے، اس لیے میرے تایا، چچا اور باقی گھر والے میرے خون کے پیاسے ہو گئے۔ انہوں نے مجھ پہ بد چلنے کا داغ لگایا اور کہا، تو نے ہمارے خاندان کی ناک کاٹ دی، اب تیرا اس گھر میں کوئی وجود نہیں۔ میں نے روتے ہوئے اپنی ماں کو گلے لگایا اور اسے سب سچ سچ بتا دیا کہ ماں، میں بچلن نہیں، مجھے حامد نے دھوکہ دیا ہے اور مجھے بیچ کے غائب ہو گیا ہے۔ میری ماں نے میری بے بسی دیکھ کے مجھے سینے سے تو لگا لیا، لیکن وہ خود اپنے جیٹھ اور دیوروں کے سامنے بے بس تھی۔ باقی گھر والوں نے تالیاں بجا کر اور دھکے مار کر ہمیں اسی وقت تپتی ہوئی دھوپ میں گھر سے باہر نکال دیا اور کہا کہ اب اس بدنام لڑکی اور اس کی ماں کا ہمارے شریف خاندان سے کوئی تعلق نہیں۔ میں، میری بیمار ماں اور میرے دو چھوٹے معصوم بہن بھائی سڑک پہ آ گئے تھے۔ ہمارے پاس سر چھپانے کی کوئی جگہ نہیں تھی اور نہ ہی کوئی رشتہ دار ہمیں اپنے گھر رکھنے کو تیار تھا، کیونکہ سب کو اپنی اپنی عزت پیاری تھی۔ میں اپنی ماں کا ہاتھ تھامے اور بہن بھائیوں کو ساتھ لیے کئی دنوں تک در در کی ٹھوکریں کھاتی رہی۔ ہم نے بھوک اور پیاس کے وہ دن دیکھے کہ مجھے لگنے لگا ہم سب سڑک پہ ہی مر جائیں گے۔ ایک رات جب ہم ایک پبلک پارک کے بینچ پہ بیٹھے سردی سے کانپ رہے تھے تو وہاں سے ایک چمکتی ہوئی گاڑی گزری اور وہ گاڑی ہمارے قریب آ کے رک گئی۔ اس گاڑی میں سے زبیدہ خالہ اتری، جو اس وقت اپنے طائفے کے لیے لڑکیوں کی تلاش میں رہتی تھی۔ اسے جب ہماری یہ حالت دیکھی اور میری خوبصورتی پر اس کی نظر پڑی تو اس نے فوراً مکارانہ ہمدردی کا نقاب اوڑھ لیا۔ وہ میرے قریب آئی اور کہنے لگی، ہائے اللہ، اتنی پیاری بچی اور اس کا خاندان سڑک پہ رول رہا ہے، چلو میرے ساتھ، میں تمہیں پناہ دوں گی اور تمہاری ماں کا علاج بھی کراؤں گی۔ میں اس وقت اتنی مجبور اور بھوکی تھی کہ مجھے زبیدہ خالہ کے اس چہرے کے پیچھے چھپا ہوا بھیڑیا نظر نہیں آیا، اور میں نے اپنے بہن بھائیوں کے پیٹ کی خاطر اس کا ہاتھ تھام لیا۔ لیکن مجھے کیا معلوم تھا کہ وہ پناہ دینے کے نام پہ مجھے اپنے اس بدنام کوٹھے پہ لے جا رہی تھی، جہاں عورت کی عزت کی کوئی قیمت نہیں ہوتی، اور یوں میں حامد کے دیے گئے اس پہلے گناہ کے داغ کی وجہ سے ہمیشہ کے لیے اس دلدل میں دھکیل دی گئی، جہاں سے آج تک میں نکل نہیں پائی۔ اور آج اسی حامد کا باپ مجھے اس کوٹھے سے اٹھا کے اپنے بیٹی کی شادی میں نچوانے کے لیے لے آیا۔ یہ سب کچھ سوچتے ہوئے واش روم کے آئینے کے سامنے کھڑی میری روح کانپ رہی تھی اور میرے آنسو تھمنے کا نام نہیں لے رہے تھے کہ اچانک واش روم کے دروازے پر زوردار دستک ہوئی، جس نے مجھے واپس اس بھیانک حال میں لا کھڑا کیا۔ مجھے واش روم میں کچھ دیر ہو گئی تھی، اسی لیے دروازہ بجا اور مجبوراً مجھے باہر نکلنا پڑا۔ باہر گارڈ جیسا میرا انتظار کر رہا تھا اور اس کی کڑی نظریں مجھے دیکھ رہی تھیں۔ میں نے اپنے آنسو پونچھے اور دل پہ پتھر رکھ کے سیدھی دوبارہ اسی بڑے ہال کے اسٹیج پہ گئی اور رقص کرنے لگی۔ اتنے میں چودھری غضنفر میرے نزدیک آئے اور انہوں نے مجھے بازو سے پکڑ کر اسٹیج پہ لے گئے اور مجھے زبردستی دلہا دلہن کے بالکل آگے کھڑا کر دیا۔ وہ دلہن دلہا کے اوپر سے نوٹ وار کے وہ مجھ پہ نچھاور کر رہے تھے اور اپنی امیری کی نمائش کر رہے تھے۔ اتنے میں حامد کی نظر مجھ پہ پڑی اور وہ جیسے پتھر کا ہو گیا۔ اس کے چہرے کی ہوائیاں اڑ گئیں اور اس کی آنکھیں خوف اور حیرت سے پھیل گئیں۔ پھر وہ سب کو فراموش کرتا ہوا اپنی سیٹ سے اٹھ کے میرے پاس آیا اور کپ کپاتے ہونٹوں سے اس نے میرا نام لیا، جبکہ میں اپنی نظریں اس سے پھیر لیں، کیونکہ اسے دیکھ کے بھی مجھے شدید گھن آ رہی تھی۔ وہ ہال کے شور شرابے اور موسیقی کی تیز آواز میں کسی کو بھی حامد کی بات سنائی نہیں دے رہی تھی، لیکن اس کا ایک ایک لفظ میرے کانوں میں لوہے کے گرم تیر کی طرح اتر رہا تھا۔ وہ کہہ رہا تھا، صبا، یہ تم ہو، میں نے تمہیں کہاں کہاں تلاش نہیں کیا۔ اس سے پہلے کہ وہ کچھ اور کہتا، وہاں پیسے نچھاور کرنے کا وقت ختم ہو گیا اور میں زمین پہ گرے نوٹ سمیٹ کے واپس درمیان والے اسٹیج پہ آ گئی۔ باقی سارا وقت وہ اپنی دلہن کو چھوڑ کے صرف مجھے دیکھتا رہا۔ اس کی نظریں میری ہر حرکت کا پیچھا کر رہی تھیں۔ اور پھر آدھی رات کو جب شادی کی تقریب ختم ہوئی تو میں وہاں سے سب کے ساتھ واپس اپنے کوٹھے پہ آ کے خاموشی سے اپنے کمرے میں بند ہو گئی۔ باقی کی تمام رات میں بستر پہ لیٹ کے روتی رہی اور اپنے نصیب پہ ماتم کرتی رہی۔ لیکن جب صبح میری آنکھ کھلی تو خالہ زبیدہ میرے سر پہ کھڑی تھی اور اس کے چہرے پہ ایک عجیب سی حیرانی تھی۔ مجھ سے کہنے لگی، صبا، کیا جادو کر کے آئی ہے تو اس چودھری کے بیٹے پہ؟ وہ دلہا صبح سویرے ہی اپنی نئی نویلی دلہن کو چھوڑ کے تیرے پیچھے یہاں کوٹھے پہ پہنچ گیا، جس کی کل رات اتنی بڑی شادی تھی۔ حامد کے اس طرح کوٹھے پہ آنے کا سن میں بری طرح گھبرا گئی اور میرا دل ٹوٹنے لگا، لیکن خالہ نے میری ایک نہ سنی اور حامد کو سیدھا میرے کمرے میں بھیج دیا۔ اور جیسے ہی اندر آیا تو میرے سامنے آ کے فرش پہ بیٹھ گیا اور روتے ہوئے مجھ سے معافی مانگنے لگا۔ وہ کہنے لگا، صبا، اس وقت مجھے اس گناہ کی سنگینی کا احساس نہیں ہوا تھا، لیکن میں تمہارے ساتھ کتنی بڑی زیادتی کر دی۔ لیکن اس رات کے بعد ہر پل مجھے تمہاری یاد ستانے لگی اور میرا ضمیر مجھے ملامت کرتا رہا۔
میں نے تمہیں کہاں کہاں تلاشا نہیں، لیکن تم مجھے کہیں نہیں ملی۔ تم اپنا وہ پرانا گھر چھوڑ کے اپنی ماں اور بہن بھائیوں کو لے کے جانے کہاں چلی گئی؟ اور وہ مجھ سے رو رو کے پوچھ رہا تھا کہ میں اس بدنام گلی اور یہاں تک کیسے پہنچی۔ تو میں نے بھی تڑپ کے اسے اپنے بابا کی موت اور اپنے تایا چچا کے ہاتھوں گھر سے نکلنے کی سب کچھ سچ سچ کہانی بتا دی۔ میری داستان سن کے وہ مزید رو پڑا اور اس نے اسی وقت خالہ زبیدہ کے ہاتھ پہ ایک بہت بڑی رقم دی اور مجھے، میرے بہن بھائیوں اور میری بیمار ماں کو اس کوٹھی کے عذاب سے ہمیشہ کے لیے نکال دیا۔ اسے شہر کے ایک اچھے علاقے میں ہمیں ایک چھوٹے سے گھر میں جگہ دی، جہاں کوئی ہمیں نہیں جانتا تھا۔ وہ کہنے لگا، صبا، میں اپنے کیے کی سزا بھگت رہا ہوں۔ مجھے کیسی جان لیوا بیماری ہے جس کا ابھی تک کسی کو علم نہیں، نہ میرے باپ چودھری غضنفر کو اور نہ ہی میری اس نئی نویلی دلہن کو، لیکن میں جانتا ہوں کہ یہ ہلاکت خیز بیماری مجھے تمہاری بددعاؤں کی وجہ سے لگی ہے۔ اسی لیے میں تم سے ہاتھ جوڑ کے معافی چاہتا ہوں۔ آج کے بعد تمہارا اور تمہارے خاندان کا سارا خرچہ میں خود اٹھاؤں گا تاکہ میری آخرت سنور سکے اور تم اب ایک عزت کی زندگی گزارنا۔ یہ کہہ کے وہ وہاں سے چلا گیا اور جاتے جاتے اس نے بینک میں میرے نام پر ایک اکاؤنٹ کھلوا دیا، جس میں وہ ہر مہینے باقاعدگی سے باہری رقم بھیجنے لگا۔ ماضی میں ہمارے نام کا جو نکاح ہوا تھا، اس نے قانونی کاغذ پہ طلاق لکھ کے مجھے اس جھوٹے رشتے کے بندھن سے بھی ہمیشہ کے لیے آزاد کر دیا، کیونکہ اس کا کہنا تھا کہ وہ اب میرے قابل نہیں رہا، اور شاید یہی سچ بھی تھا۔ قدرت نے اس سے میرے ایک ایک آنسو کا حساب لے لیا تھا۔ اس کے دیے گئے پیسوں سے میں نے اپنے چھوٹے بہن بھائیوں کو اچھے اسکولوں میں پڑھانا شروع کر دیا، اور اب میں اس بازار کی دلدل سے دور اپنی ماں کے سائے میں ایک پرسکون اور عزت کی زندگی گزارنے لگی۔ اور یہی میری کہانی کا ایک خوبصورت اختتام تھا، جہاں ہم برائی کو اس کا انجام ملا اور مجھے میری کھوئی ہوئی عزت واپس مل گئی۔ کچھ عرصے بعد مجھے یہ عبرت ناک اور سکون بخش خبر ملی کہ زبیدہ خالہ کا وہ بدنام کوٹھا ہمیشہ کے لیے بند ہو گیا، کیونکہ وہ اچانک ایک شدید بیماری میں مبتلا ہو کے اس دنیا سے رخصت ہو گئی تھیں، اور ان کے مرتے ہی اس گلی کا وہ بھیانک نظام تاش کے پتوں کی طرح بکھر گیا تھا، جہاں برسوں سے مظلوم لڑکیوں کی مجبوری کا سودا کیا جاتا تھا۔ زبیدہ خالہ کے انتقال کے بعد وہ سارا طائفہ آزاد ہو گیا، اور وہاں کام کرنے والی میری تمام ساتھی لڑکیاں، جن میں نازیہ، شمی اور سمیرہ شامل تھیں، انہوں نے اس ذلت کی زندگی کو ہمیشہ کے لیے خیر بات کہہ دیا، کیونکہ حامد نے جو بڑی رقم زبیدہ خالہ کو دی تھی، اس کا کچھ حصہ خالہ کے آخری دنوں میں ان لڑکیوں کے بھی ہاتھ لگ گیا، جس کی بدولت ان سب کو اس دلدل سے نکلنے کا ایک مضبوط سہارا مل گیا۔ نازی نے ان پیسوں سے شہر کے دوسرے کونے میں ایک چھوٹا سا بیوٹی پارلر کھول لیا، جہاں وہ محنت کی حلال کمائی سے اپنی زندگی گزار رہی ہے، جبکہ شمی اور سمیرہ نے بھی اس بازار سے دور جا کے سلائی کڑھائی کا کام شروع کر دیا، اور قدرت نے ان کے لیے بھی عزت کے راستے کھول دیے، جہاں وہ ماضی کے داغوں کو بھلا کر ایک عام اور پروقار زندگی میں آگے بڑھ گئیں، اور یوں اس کوٹھی کی ہر ایک لڑکی کو اس جہنم سے ہمیشہ کے لیے آزادی مل گئی، جس کے بعد اس بدنام گلی میں دوبارہ کبھی ہمارے گھنگرو نہیں بجے۔